नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। प्यारे दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, आज जो वजीफ़ा लेकर आई हूँ वो एक नाफरमान और बिगड़ी हुई बदतमीज़ औलाद को राह रास्त पर लाने का बेहतरीन और ताकतवर वजीफ़ा है। प्यारे दोस्तों, ये तकरीबन हमारे माशरे में हर दूसरे घर का मसला है कि आजकल औलाद चाहे बड़े हों या फिर छोटे हों, इस कदर बिगड़ चुके हैं कि वालिदैन उनकी वजह से सख्त ज़हनी अजियत का और सख्त मुश्किल का शिकार हैं। क्योंकि आजकल की औलाद वालिदैन से बहस करती है, बदतमीज़ी करती है, अपनी मनमानी करती है। औलाद इतनी नाफरमान हो चुकी है कि अपनी मर्ज़ी चलाती है, चाहे बड़े हों, चाहे बच्चे हों या फिर चाहे छोटे हों। यहाँ तक कि वो गाली गलौज करने से भी गुरेज नहीं करते और अपने वालिदैन पर हाथ उठाने से भी नहीं रुकते। प्यारे दोस्तों, वालिदैन इस मसले से बहुत परेशान हैं। आप सब जानते हैं कि हमारे वालिदैन हमें बहुत प्यार से, बहुत एहतराम से, खलूस से पालते हैं। उनकी मेहनत हमारे ऊपर बहुत ज़्यादा होती है। हमारे वालिदैन मेहनत करते हैं, कमाते हैं, बच्चों को खिलाने पिलाने के लिए, उनकी अच्छी परवरिश के लिए दिन रात एक कर देते हैं कि हमारा बच्चा बड़े होकर कुछ बन जाए और हमारा नाम रोशन करे। लेकिन जब बच्चा तकलीफ़ देने लग जाए, जब बच्चा बात न माने, बात बात पर गाली दे, ज़िद करने लग जाए, माँ बाप का नाफरमान हो जाए और वालिदैन को ज़लील करने लग जाए, तो वालिदैन को बहुत दुख और बहुत तकलीफ़ होती है। वालिदैन के लिए ये शर्म का मकाम होता है कि उनकी औलाद लोगों के सामने उनको रुस्वा कर रही है और वालिदैन अपने लिए, अपने बच्चों के लिए कुछ नहीं कर पा रहे होते और वो अपनी औलाद के आगे बेबस हो जाते हैं और ना चाहते हुए भी उनकी हर नाजायज़ बात को मान लेते हैं। तो प्यारे दोस्तों, आज मैं तमाम वालिदैन को इन तमाम मसाइल और इन तमाम ज़हनी उलझनों से निकालने का, औलाद को फर्मा बरदार बनाने का, औलाद को आँखों की ठंडक बनाने का एक बहुत ही आसान, बहुत ही मुश्किल से मुश्किल तरीन मरहलों से गुज़र कर अगर आप अपने बच्चों को नहीं संभाल सके और अपने बच्चों को रास्त पर नहीं ला सके, तो ये बहुत ही आसान अमल बताने लगी हूँ। इस अमल को करने के बाद इंशाअल्लाह अज़्ज़ा व जल जैसी भी बिगड़ी हुई, जैसी भी बदतमीज़ नाफरमान औलाद होगी, इस अमल को करने से वो आपकी आंखों की ठंडक बन जाएगी, आपकी हर बात मानेगी, आपकी इज़्ज़त करेगी, आपका एहतराम करेगी, आपको सर आंखों पर रखेगी और बिल्कुल सुधर जाएगी इंशाअल्लाह अज़्ज़ा व जल। तो प्यारे दोस्तों, मैं आपको जो वजीफ़ा बताने लगी हूँ, आप इसको गौर से सुन लें या फिर किसी जगह पर नोट कर लें। दोस्तों, इस वजीफ़े को आप किसी भी वक्त कर सकते हैं, चाहे भी किसी नमाज के बाद, जब आपको वक्त मिले इस वजीफ़े को करना है। दोस्तों, वजीफ़ा करने के लिए आपने अपने पास एक गिलास पानी याद से रख लेना है। एक गिलास पानी याद से रखें और अब आपने 11 मरतबा दरूद शरीफ पढ़ना है। आप कोई सा भी दरूद शरीफ पढ़ सकते हैं, लेकिन ज़्यादा बेहतर है कि आप दरूद इब्राहिमी पढ़ें। 11 बार दरूद इब्राहिमी पढ़ने के बाद आपने उस गिलास के पानी के ऊपर 3 मरतबा फूंक मार देनी है। आप ध्यान से इस अमल को सुन लें। दरूद शरीफ पढ़कर आपने 3 मरतबा उस गिलास के पानी के ऊपर फूंक मार देनी है। अब इसके बाद आपने सूरे इखलास, कुल हुवल्लाहु अहद, ये पूरी सूरत आपने 11 मरतबा पढ़नी है और पढ़कर पानी पर दोबारा 3 मरतबा फूंक मार देनी है। फिर आपने इसके बाद आयतल कुर्सी पढ़नी है। आयतल कुर्सी भी आप 11 बार ही पढ़ेंगे। आयतल कुर्सी पढ़ने के बाद दोबारा पानी पर 3 मरतबा फूंक मार देनी है और फिर आपने जो शुरू में दरूद शरीफ पढ़ा होगा, वो ही दरूद शरीफ आपने 11 मरतबा पढ़कर दोबारा से 3 मरतबा पानी पर फूंक मार देनी है
اور پھر یہ دعا کرنی ہے کہ یا اللہ میرے بچوں کو نیک بنا دے۔ دوستو یہ یاد رہے کہ بچوں کا نام لے کر ہی دعا کرنی ہے۔ کوئی ایک بچہ نافرمان ہے تو صرف اس کا نام لے لیں، اور اگر آپ کی ساری اولاد نافرمان ہے تو سب کا نام لینا ہے اور پھر دعا کرنی ہے، اور اس طرح دعا کرنی ہے کہ یا اللہ میری اولاد کو میری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے، یا اللہ ہمارے لیے ہماری اولاد کو باعث فخر بنا دے، دین پر چلنے والا بنا دے، دین پر چلنے والا ایک اچھا اور نیک انسان بنا دے میرے اللہ۔ میری اولاد میں تیرے حوالے کرتی ہوں میرے اللہ۔ یا اللہ میری اولاد کو ایسا بنا کہ یہ میری ہر بات مانیں، مجھے رسوا اور ذلیل نہ کریں، یہ میرا احترام کریں، ان کو میرا فرما بردار بنا دے میرے مالک۔ یا اللہ اپنے پیارے محبوب کے پیارے حسن اور حسین کے صدقے میری اولاد کو ہدایت دے دے۔ اور اس ہی طرح آپ نے اللہ سے رو رو کر دعا مانگنی ہے کہ یا اللہ تو میرے بچوں کو نیک اخلاق والا اور ایک اچھا انسان بنا دے۔ آمین ثم آمین۔ دوستو اب دعا مانگنے کے بعد پانی کو کسی بوتل میں سنبھال کر رکھ لیں۔ اب آپ نے 3 دن لگاتار یہ پانی اپنی بگڑی ہوئی نافرمان اولاد کو رات کے وقت پلانا ہے۔ اب بعض لوگوں کا یہ مسئلہ ہوتا ہے کہ پانی بچوں کو کس طرح پلائیں، تو دوستو آپ یہ پانی کو کولر یا جگ کے پانی میں مکس کر کے رات کے کھانے کے وقت بھی پلا سکتے ہیں، اور یاد رہے کہ اس پانی کو آپ نے بلا ناغہ بغیر وقفہ دیے 3 دن لگاتار پلانا ہے۔ تو دوستو پھر دیکھنا انشاءاللہ عز و جل آپ کی کتنی بھی بدتمیز، کتنی بھی بگڑی ہوئی بد اخلاق اور نافرمان اولاد ہوگی، اللہ کے کلام کی برکت اور طاقت سے نیک اور آپ کی بہت زیادہ فرما بردار ہو جائے گی، آپ کی ہر بات مانے گی، آپ کا احترام کرے گی، اور جیسے بھی برے کام کرتی ہوگی اس کلام کی برکت سے، قرآن پاک کی برکت سے بالکل سدھر جائے گی انشاءاللہ عز و جل۔ اور دوستو یہ عمل ماں یا باپ دونوں میں سے کوئی بھی کر سکتا ہے۔ انشاءاللہ اس عمل کو کرتے ہی آپ کو خود آپ کو اپنی آنکھوں سے رزلٹ نظر آئے گا انشاءاللہ عز و جل۔ میری اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہ دعا ہے کہ اللہ پاک ہر کسی اولاد کو نیک اور فرما بردار بنائے، اور ہر والدین کو اولاد کی خوشیاں اور ان کا سکھ دیکھنا نصیب فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ پیارے دوستو اگر آپ کو میری یہ چھوٹی سی ویڈیو پسند آئی ہو تو میری اس ویڈیو کو لائک کریں، صدقہ جاریہ سمجھ کر شیئر کر دیں، اور میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں۔ اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔